अहमद, मेरे प्यारे बेटे, आज फिर से फीस की पर्ची आ गई है, लेकिन तुम परेशान ना हो। मैंने कुछ पैसे जोड़े हैं। मैं फीस अदा कर लूंगी बेटा, बस तुम दिल लगा के पढ़ो। तुम्हारे अब्बू के जाने के बाद सारा का सारा घर का निज़ाम खर्चा सब मेरे ही कंधों पर है बेटा। बस तुम कामयाब हो जाओ, यही मेरी सबसे बड़ी ख्वाहिश है। अम्मी, मैं वादा करता हूँ एक दिन मैं इतना कामयाब होऊंगा कि आपको कभी भी किसी के आगे हाथ फैलाने की ज़रूरत नहीं होगी। मुझ पे यकीन रखें। एक दिन कॉलेज में अरे वाह अहमद, तुम्हें तो स्कॉलरशिप मिल गई, यकीन नहीं आ रहा। अली, ये मेरी नहीं, मेरी माँ की जीत है। आई वाकई में दोस्त, तुम्हारी माँ बहुत ही ज़्यादा मेहनती औरत है। बस मेरी भी दुआ करो, मेरा भी कुछ काम हो जाए। तुम्हारे लिए क्या मुश्किल है दोस्त, तुम्हारे तो वालिद साहब भी हैं, खूब अमीर घराने से ताल्लुक़ रखते हो। मुश्किलात तो मेरे लिए हैं यार, पर चलो, अल्लाह तुम्हारे लिए आसानी करे। अच्छा चलो यार, कैफेटेरिया चलते हैं, नाश्ता नहीं किया, बहुत शदीद किस्म की भूख लगी है। आओ मिलके कुछ खाते हैं। ये है शनाया, कॉलेज की सबसे मॉडर्न, अमीर और खूबसूरत तरीन लड़की। सब लोग इस पे मरते थे। एक दिन अहमद, बहुत मुबारक हो तुम्हारी स्कॉलरशिप के लिए। और एक बात तो बताओ, तुम इतने चुप क्यों रहते हो? जिंदगी एंजॉय क्यों नहीं करते यार? लाइफ एक ही बार मिलती है, इसको एंजॉय करना चाहिए। ये एक दफ़ा जिंदगी बार बार नहीं मिलती, तो तुम्हें चाहिए कि तुम इसे हंसी खुशी से गुजारो। शनाया, मेरी ज़िंदगी के ख्वाब बहुत ज़्यादा हैं। मुझे भी बहुत कुछ हासिल करने हैं। मेरे बहुत सारे ख्वाब हैं जो अभी अधूरे पड़े हैं। तुम्हारे ख्वाब ज़रूर पूरे होंगे अहमद। मुझे तुम पर यकीन है और मैं हमेशा तुम्हारे साथ होंगी। वक्त गुजरता गया, बातें बढ़ती गई और अहमद को शनाया से प्यार हो गया। शनाया भी अहमद को पसंद करने लगी। एक दिन शनाया, मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ, ये बात तुम बखूबी जानती हो। मुझे हमेशा से तुम्हारी जैसी लड़की की तलाश थी, और मैं वाकई में बहुत सीरियस हूँ तुम्हारे मामले में। शादी करना चाहता हूँ मैं तुमसे। मैं भी तुमसे बहुत प्यार करती हूँ अहमद। मैं तुम्हारे बगैर एक दिन भी नहीं रह सकती। सोचती हूँ कि पता नहीं मैंने क्या ऐसी नेकी की कि मुझे तुम्हारे जैसे इंसान जिंदगी में मिला। वैसे आज लग तुम बहुत हॉट रही हो, बहुत प्यारी लग रही हो। अहमद, तुम भी ना, तुम्हारी नजरों का कमाल है। इतनी भी प्यारी नहीं हूं मैं। मेरे प्यारे बेटे, थके हुए होगे कॉलेज से। बताओ क्या खाना पसंद करोगे तुम? मैंने फ़िलहाल टिंडे बनाए हैं, लेकिन अगर तुम्हें कुछ और खाने को दिल मन करे तो मुझे बता दो, मैं बना लेती हूँ अपने बेटे के लिए। अम्मा, खाना तो मैं खा लूँगा, लेकिन एक बहुत ज़रूरी दिल की बात करनी है आपसे। मुझे एक लड़की बहुत पसंद आती है। वो सब तो ठीक है बेटा, लेकिन क्या वो हमारे जैसी है? मतलब तुम हमारे हालात जानते हो बेटा, हमारे कैसे हालात हैं। अम्मा, ये तो नहीं पता, मगर दिल की बहुत अच्छी लड़की है, आपको ज़रूर अच्छी लगेगी। बेटे, मोहब्बत इंसान की आंखें बंद कर देती है, मगर शादी इंसान की आंखें खोल लेती है। ठीक है बेटा, जैसे तुम्हारा फैसला है, मैं सोचूंगी इस बारे में। अम्मी, आप परेशान ना हो, यकीन रखिए सब अच्छा होगा, ऊपर वाले पे विश्वास रखें। अहमद बहुत खुश था और शनाया से मिलकर कहने लगा, शना आज मैंने हमारे रिश्ते की बात अपनी अम्मी जान से की, और उन्हें कोई एतराज़ नहीं। मैं बहुत खुश हूँ कि हमारी जल्दी शादी होने लगी है, और फिर हम शौहर और बीवी होंगे। ऐसे खूबसूरत रिश्ते में हम एक साथ सारी ज़िंदगी गुजारेंगे। मैं बेहद खुश हूँ दिल से कि तुम मेरी बीवी बनोगी। ओ अहमद, ये तो बहुत खुशी की बात है। मैं बहुत खुश हूँ। सच मानो तो मेरा दिल बिल्कुल खुश हो गया ये बात सुन के। चंद ही दिनों में अहमद और शनाया की शादी हो जाती है और वो दोनों साथ में रहने लग जाते हैं अपनी वालदा के साथ। लिहाजा एक दिन ऐसा होता है कि शनाया अपने कमरे में बैठी होती है। शनाया, अगर तुम बुरा ना मानो, एक बात कहूँ, तुम ये कपड़े पहनना ज़रा छोड़ दो, ये बहुत छोटे हैं। मेरी वालदा कुछ कहती नहीं है, इसका हरगिज़ मतलब ये नहीं है कि उन्हें बुरा नहीं लगता। थोड़े से पूरे कपड़े पहना करो। अहमद, मैंने आज तक अपने आप को किसी के लिए नहीं बदला, लेकिन माना कि वो तुम्हारी माँ है। ठीक है, मैं उनकी इज्जत करती हूँ, लेकिन थोड़ी बहुत गुंजाइश है। थोड़ा सा मैं अपने आप को बदल लूंगी, लेकिन हमेशा मुझसे ये डिजर्व मत करना। ठीक है मेरी जान, मूड ना खराब करो। एक दिन शनाया किचन का जायजा लेते हुए इधर उधर देखने लग जाती है और कहती है, ये कैसा पुराना बोसीदा किचन है?
میں یہاں پر گزارا نہیں کر سکتی، چھی، یہ تو میرے اسٹینڈرڈ کی جگہ ہی نہیں ہے۔ بیٹے ہم نے تو زندگی ایسے ہی سادگی سے گزاری ہے، چاہیے کہ تم بھی گزارا کر لو تھوڑا سا ہمارے ساتھ، ہمارے حالات ابھی ایسے نہیں ہیں۔ امی جی، او ہو، یہ گاؤں نہیں ہے، کم از کم شہر جیسے گھر کا اسٹینڈرڈ تو رکھیں۔ کیسے گھر میں رہ رہے ہیں آپ لوگ، زندہ کیسے ہیں؟ میرے سے تو یہاں پہ گزارا ایک پل بھی نہ ہو پائے گا۔ بیٹے میں سمجھتی ہوں تمہاری بات کو، اللہ نے ہمیں ایک سر کے اوپر چھت دی، اس کا بھی لاکھ شکر، بہت مشکل سے روپیہ پیسے جمع کر کے یہ سب کیا ہے میں نے۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا آخر میں دونوں کو کیسے خوش رکھ پاؤں۔ میری والدہ خوش نہیں ہے، میری بیوی خوش نہیں ہے، آخر میں ان دونوں کو خوش کیوں نہیں رکھ پا رہا؟ ایسی کیا چیز ہے جو مجھ سے نہیں ہو پا رہی؟ اللہ تو ہی مدد کر۔ ایک دن احمد کی والدہ کی طبیعت بہت ناساز ہو گئی۔ شدید نزلہ زکام اور کھانسی، ٹیمپریچر حد سے بڑھ گیا۔ امی جی آپ نے دوائی کیوں نہیں لی؟ آپ کو چاہیے تھا کہ دوائی لیں، اپنا خیال رکھیں، آپ کتنی کمزور ہو گئی ہیں۔ اگر آپ کہتی ہیں تو میں آپ کے لیے کچھ لے آؤں کھانے کو، آپ کی حالت دیکھی نہیں جا رہی مجھ سے۔ ارے بیٹا کیا بتاؤں، عادت سی ہو گئی ہے خود کو ہمیشہ آخر میں رکھنے کی۔ بہت شکریہ پوچھنے کا، اوپر والا تجھے جزا دے ان بات کی۔ جا اپنا خیال رکھ، خود کچھ کھا لے۔ مجھے معاف کریے گا امی جی، میں نے آپ کو سمجھنے میں بہت دیر کر دی۔ آپ دن کی بہت اچھی اور محنتی خاتون ہیں۔ اگلی ہی صبح میری پیاری امی جان، شکر ہے آپ کی طبیعت ٹھیک ہو گئی، آج کا کھانا میں بناؤں گی۔ ایسے کیوں کہہ رہی ہو بیٹا؟ روز میں بناتی ہوں تو آج بھی میں ہی بنا دوں گی، ایسے نہ کہو، میں بنا دوں گی۔ امی جی کیونکہ عزت سیکھنے میں مجھے دیر ہو گئی، لہٰذا مجھے کھانا بنانے دی، اب سے یہ میرا کام ہے، آپ آرام کریں گی۔ شکریہ بیٹے، اب میری پوری ہڈیوں میں کہاں اتنی طاقت، اچھا ہوا تمہیں احساس ہے بیٹا، شکریہ۔ چلو تم بنا لو کھانا۔ شنایا میں تم سے بہت خوش ہوں، تم واقعی میں ایک بہت اچھے دل کی مالک ہو، تم نے آج میرا دل خوش کر دیا، میری امی تم سے بہت راضی ہے۔ احمد اپنا فرض سمجھنے میں مجھے تھوڑی دیر ہو گئی، جس پر میں تھوڑی شرمندہ ہوں، لیکن اب میں بہت خوش ہوں۔ عائشہ تم نے میری ماں کا احساس کر کے میرا دل جیت لیا، سچ مانا تو میں بہت خوش ہوں تم سے، میرا یقین کرو۔ او احمد، تمہاری خوشی میں ہی تو میری خوشی ہے۔ آج کے بعد سے گھر کا کام کاج میں کیا کروں گی، تمہاری مما نے یعنی میری امی نے ساری زندگی کمر توڑ کے محنت کی، اب یہ ان کے آرام کا وقت ہے، اب میں کروں گی۔ ارے واہ میری سمجھدار بیوی، گھرداری تو کوئی تم سے سیکھے۔ ایک تو آپ بھی نہ احمد، ہر بات پہ تنگ کرنے لگ جاتے ہو۔ میں ہمیشہ سوچا کرتی تھی کہ جب بیٹا سمجھدار ہو جائے تو گھر جنت بن جاتی ہے، آج حقیقت میں بھی اس بات پر یقین آ گیا مجھے۔ ہاں امی جی، اور جب بہو سیکھ جائے تو گھر ٹوٹنے سے بچ جاتا ہے، کیوں صحیح کہا نا میں نے؟ ہاں میری پیاری بیٹی ایک دم صحیح کہا، میری یہی دعا ہے کہ تم دونوں بیٹے اور میری پیاری بیٹی ہمیشہ خوش رہو، یہی میں چاہتی ہوں۔ ہاں تو پیارے بچوں، اس کہانی سے ہمیں یہ سبق حاصل ہوتا ہے کہ اصل خوبصورتی رشتے نبھانے میں ہوتی ہے، اور دوسری سبق ہمیں یہ حاصل ہوتا ہے کہ احساس سب سے بڑی نعمت ہے۔ انسان کو اگر احساس ہو جائے دوسرے انسان کی تو گھر جنت بن جاتا ہے، اور زندگی چلانے کے لیے محبت کافی نہیں ہوتی، سمجھ، احساس اور عزت، یہ چیزیں بھی بہت ضروری ہوتی ہیں۔ کیوں صحیح کہا نا میں نے؟